अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंगी। व्यूअर्स, पीटीआई के ख़िलाफ़ फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से खुशखबरी देता चलूं कि पीटीआई ने अपने दलाइल आज मुकम्मल कर लिए हैं। 8 साल के बाद पहली दफ़ा पीटीआई ने केस को ख़त्म किया है। अपने दलाइल पीटीआई के वकला ने ख़त्म किए हैं। नहीं तो होता ये था कि जब केस ख़त्म होने की तरफ जा रहा होता था, दलाइल मुकम्मल होने की तरफ जा रहे होते थे, तो पीटीआई वकील चेंज कर देती थी या कहीं और नया कट्टा खोल देती थी ताकि केस डिले कराया जाए। तो ये 8 साल से 2014 से इसी तरह ही लटकाया हुआ है केस को। तो आज पीटीआई के वकील ने आखिरकार सरेंडर कर दिया, हथियार डाल दिए इलेक्शन कमीशन के सामने। जी, हमने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। आज जो समाअत हुई है उसमें क्या कुछ हुआ, अनवर मंसूर जो पीटीआई के वकील हैं उन्होंने क्या दलाइल दिए हैं, आखिरी दलाइल आज उन्होंने जो दिए हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। अकबर एस बाबर और उनके वकील का मौक़िफ़ भी पेश करूंगा, शेयर करूंगा। और वकील जो पीटीआई के हैं अनवर मंसूर, इन्होंने स्क्रूटिनी कमेटी की रिपोर्ट को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है और इस बात पर भी एतराज़ किया है कि इसको गैर मुल्की फंडिंग, फ़ॉरेन फंडिंग केस का नाम न दिया जाए, क्योंकि ये फ़ॉरेन फंडिंग नहीं है बल्कि ये ममनुआ फंडिंग का केस है। यानी मना की गई जो फंडिंग है उसका केस है, गैर मुल्की फंडिंग का नहीं है। जिस पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने हिदायत की अपने अमले को, इलेक्शन कमीशन के अमले को, कि आइंदा गैर मुल्की यानी फ़ॉरेन फंडिंग न लिखा करें, इसको ममनुआ फंडिंग ही लिखा करे। तो पीटीआई के वकील अनवर मंसूर ने जो दलाइल दिए उसमें उन्होंने कहा कि जी, काज लिस्ट जो इलेक्शन कमीशन की जारी होती है मुकदमात की, केसेस की, उसमें आज भी फ़ॉरेन फंडिंग लिखा होता है। जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने हिदायत की कि आइंदा इस केस को फ़ॉरेन फंडिंग न लिखा जाए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अनवर मंसूर को कहा कि वैसे आपके जो मुवक्किल हैं अपने, वो भी मीडिया में फ़ॉरेन फंडिंग का लफ्ज़ इस्तेमाल करते रहे हैं, तो हम क्या करें। अनवर मंसूर ने कहा कि जी, पहले दिन से मेरा मौक़िफ़ ये रहा है कि केस ममनुआ फंडिंग का है, फ़ॉरेन फंडिंग का नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि जी, आपका मौक़िफ़ दुरुस्त है, तभी तो हमने ये हिदायत जारी की है। अनवर मंसूर ने कहा कि जी, ममनुआ फंडिंग केस पर इलेक्शन एक्ट नहीं बल्कि पॉलिटिकल पार्टीज़ आर्डर 2002 लागू होता है। पीपीओ के तहत फ़ॉरेन फंडिंग में गैर मुल्की हुकूमतें, मल्टी नेशनल कंपनियां और मकामी कंपनियां आती हैं। इलेक्शन एक्ट 2017 में पाकिस्तानी शहरियों के अलावा किसी से भी फंड्स लेने पर ममानियत है। साल 2017 तक के तमाम केसेस पर 2002 के कानून का ही इतलाक़ होगा। भारत में बैरूनी मुल्क रहायश पजीर शहरी भी सियासी पार्टी को चंदा नहीं दे सकते। भारत में दोहरी शहरियत की इजाज़त नहीं, जबकि पाकिस्तान में कानून मौजूद है। अकबर एस बाबर के वकील ने कहा कि फ़ॉरेन फंडेड पार्टी के हवाले से भी कानून वाज़ेह है। अनवर मंसूर ने कहा कि फ़ॉरेन फंडेड पार्टी जो है उसके ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन कोई कार्रवाई नहीं कर सकता, बल्कि वफाकी हुकूमत तो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकती है। स्क्रूटिनी कमेटी को तमाम तफसीलात और मौक़िफ़ से हमने आगाह किया हुआ है। स्क्रूटिनी कमेटी सिर्फ कानून में दर्ज तरीक़ेकार के मुताबिक पड़ताल कर सकती है। स्क्रूटिनी कमेटी ने करार दिया कि जी, हमारे मयार पर पूरा उतरता है उसको ही कबूल करेंगे, जो हमारे मयार पर पूरा उतरता है उसको ही हम कबूल करेंगे। तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स में ममनुआ फंडिंग को कबूल नहीं किया जाता। ये अनवर मंसूर साहब कह रहे हैं कि ममनुआ फंडिंग जो है उसको पीटीआई के अकाउंट्स में कबूल नहीं किया जाता। पार्टी अकाउंट्स में ममनुआ फंडिंग आई भी है कहीं से अगर, तो वो वापस कर दी गई है। जिस अकाउंट से पैसे आए थे गैर कानूनी ममनुआ, वो हमने उसी अकाउंट में वापस कर दिए थे। ममनुआ फंडिंग के मामले पर इंडिया और हमारा कानून मुख्तलिफ है। स्क्रूटिनी कमेटी की रिपोर्ट को हम मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। डोनर्स की तफसीलात तहरीक इंसाफ अपने तौर पर शफाफियत के लिए जमा करती थी।
قانون میں ڈونرز کی تفصیلات کو لازمی جو ہے 2002 میں قرار دیا گیا تھا۔ اسکروٹنی کمیٹی نے فنڈنگ کے ذرائع مانگے تھے جو ہم نے دیے اور ثابت بھی کر دیے ہیں۔ ٹی او آرز کے اکبر ایس بابر نے اپنے الزامات کے شواہد دینا تھے۔ اسکروٹنی کمیٹی نے قرار دیا کہ جی اکبر ایس بابر کے دستاویزات قابل تصدیق نہیں ہیں۔ دستاویزات مسترد ہونے کے بعد اکبر ایس بابر کا کیس سے تعلق ختم ہو جاتا ہے۔ اکبر ایس بابر صرف اپنی دستاویزات کی حد تک کمیشن کو مطمئن کر سکتے ہیں۔ فارا کے تحت امریکہ میں مقرر کردہ ایجنٹ سے معاہدہ کیا جاتا ہے۔ اب یہ دیکھ لیں، یہ بڑا امپارٹنٹ نقطہ اٹھا رہے ہیں۔ فارا کے تحت امریکہ میں مقرر کردہ ایجنٹ سے معاہدہ کیا جاتا ہے۔ ایجنٹ کو بتایا جاتا ہے کہ پارٹی کن لوگوں سے فنڈز لے سکتی ہے اور کن لوگوں سے نہیں لے سکتی۔ اگر ایجنٹ معاہدے سے ہٹ کر کوئی فنڈنگ لیتا ہے تو اس کی ذمہ داری پارٹی پر نہیں ہوتی، وہ ایجنٹ ہی ذمہ دار ہے، پارٹی اس کی ذمہ دار نہیں ہے۔ اسکروٹنی کمیٹی نے خود فارا کے ویب سائٹ سے ڈونرز کی فہرست ڈاؤن لوڈ کی تھی۔ کمیٹی کی جانب سے آڈٹ شدہ اکاؤنٹس تسلیم نہ کرنے پر حیرت ہوئی ہے۔ قانون کے مطابق آڈٹ شدہ اکاؤنٹس ہی جمع کروائے جاتے ہیں جن کی پڑتال ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہوں گا کہ اسکروٹنی کمیٹی نے کوئی بددیانتی کی ہے۔ کمیٹی کو شاید اکاؤنٹس کی سمجھ ہی نہیں آئی۔ تمام حقائق سامنے آ چکے ہیں۔ اس لیے الیکشن کمیشن اکبر ایس بابر کی شکایت درخواست وہ خارج کر دے۔ جواب الجواب میں کوئی اگر نیا نقطہ آتا ہے تو 19 جون کے بعد اس کا میں جواب دوں گا۔ انور منصور نے اپنے دلائل مکمل کیے تو اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی میں 2 سے 3 دن میں جواب الجواب مکمل کر لوں گا، یعنی پی ٹی آئی کے دلائل کا دلائل پر جو پی ٹی آئی کے وکیل کے دلائل پر جو اعتراضات ہوں گے، جواب جو دینا ہوگا جواب الجواب، وہ 2-3 دن میں مکمل کر لوں گا۔ پھر بعد میں دانیال عزیز اور اکبر ایس بابر یہ دونوں الیکشن کمیشن کے باہر تھے، تو انہوں نے پھر میڈیا ٹاک بھی کی ہے، اور اس میں دانیال عزیز کہتے ہیں کہ جی آج تحریک انصاف کے وکیل الیکشن کمیشن کا شکریہ ادا کر رہے تھے اور باہر یہ لان تان کر رہے ہوتے ہیں الیکشن کمیشن پر، اندر کچھ بیان دیا جاتا ہے اور باہر کچھ اور بیان دیا جاتا ہے۔ ان کا دوہرا معیار ہے۔ تمام ادارے چاہے وہ عدلیہ ہو، یہ اداروں کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے تھے۔ عمران خان اب آپ کی کہانی نئی کہانی عمران خان سنا رہے ہیں۔ قومی اسمبلی سے استعفے اسی لیے دیے گئے تاکہ ادارے کو تباہ کیا جا سکے۔ کابینہ میں کہتا تھا کہ اگر 6 مہینے میں کارکردگی نہ دکھائی تو فارغ کر دیا جائے۔ آپ خود ہی تو کہتے تھے کہ شکر ہے میرے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی۔ غلامی عمران خان کی ثابت ہو رہی ہے۔ ہم ووٹرز کے پاس جانے کے لیے تیار ہیں۔ عمران خان، تمہیں پتہ ہے کہ اس وقت سیاست کی بجائے ملک کی معیشت کو سہارا دینے کی ضرورت ہے۔ آج نہ کرتے ہوئے بھی پی ٹی آئی نے کہا کہ ہمارے دلائل مکمل ہو گئے ہیں۔ آج انہوں نے الیکشن کمیشن کی ریٹ کو بھی مانا ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ آگے پنجاب میں ضمنی انتخابات بھی ہونے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ فارن فنڈنگ کا فیصلہ بھی ہونا ہے۔ اکبر ایس بابر نے جی کہا کہ پیر کو ہمارے دلائل ہوں گے اور ہمارے دلائل مختصر ہوں گے۔ عمران خان کی وجہ سے آج ہم اور یہ ملک اس نہج پر پہنچا ہے۔ شوکت ترین نے اعتراف کیا ہے کہ 76% قرضہ بڑھایا گیا۔ معیشت تباہ ہوتی ہے تو قومی سلامتی بھی خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ مجھے افسوس ہے کہ عمران خان کے بیان کا کسی ادارے نے نوٹس نہیں لیا۔ عمران خان اداروں پر دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں۔ عمران خان چیف الیکشن کمشنر کے خلاف اسی لیے باتیں کرتے ہیں تاکہ فارن فنڈنگ سے راہ فرار اختیار کیا جا سکے، الیکشن کمیشن کو دباؤ میں ڈالا جا سکے۔ اللہ کا شکر ہے کہ 8 سال کے بعد یہ دن بھی دیکھنا پڑا ہے کہ انہوں نے دلائل مکمل کیے ہیں اور یہ دن بھی دیکھنا نصیب ہوا۔ تحریک انصاف نے آج اپنے دلائل مکمل کر لیے ہیں۔ اب یہ جو سماعت ہے یہ منڈے تک ملتوی ہو گئی ہے۔ منڈے سے پی ٹی آئی کے وکیل کے جواب میں اکبر ایس بابر کے جو وکیل ہیں وہ اپنے دلائل دیں گے۔
امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.